देसी नुस्खे की तरफ से मज़ीद वीडियोस देखने के लिए यहाँ पे चैनल सब्सक्राइब करें और उसके बाद ये बेल का आइकन है, इस पे लाजमी क्लिक करना है और यहाँ पे इसको सेंड मी ऑल नोटिफिकेशन फॉर दिस चैनल क्लिक करके सेव कर लेना है, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियोस आपको फौरी तौर पे मौसूल हो और आप फौरी तौर पर देख पाएँ। थैंक्स। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू देसी नुस्खे। दोस्तों, आज मैं आपको ऐसा नुस्खे की तैयारी दिखा रहा हूँ और समझा रहा हूँ। तो अगर आप इसको बना पाएंगे तो मैं चाहता हूँ कि आप दुनिया में खुश नसीब इंसान होंगे। ये चीज़ें जो मैं दे रहा हूँ ये सब अज्जा थोड़े से ज़्यादा भी हैं, लेकिन इसका फ़ायदा ये है कि ये पहले नफ्स को इतना ताकतवर और लोहे की तरह सख्त बना देगा। शायद आपको 18 साल की जवानी में ऐसा इंतशार आया हो। आप चाहे जिस उम्र में भी हैं, 70-72 साल की उम्र तक आप ये यूज़ कर सकते हैं और इसके लिए टाइमिंग भी बेबहा होगी। ये ऐसा नुस्खे मैंने पहले नहीं दिया था कि ताकत और टाइमिंग एक साथ हो, तो लेकिन मैंने अब इन चीज़ों को, और हमारे हकीम साहब जो है हकीम कुलवंत सिंह, उसने फिर ऐसा चीज़ें तैयार की कि ताकत भी है और टाइमिंग भी। ताकत ऐसी हो कि लोहे की तरह ये चीज़ सख्त हो जाएगी कि ऐसा मालूम होगा कि लोहा है, ये हड्डी की तरह सख्त हो गया, और ढीलापन टेढ़ापन मुकम्मल ख़त्म। लेकिन इसका इलाज जो है ना 15 दिन तक आप जारी रखना है और उसके बाद आप सिर्फ 2 कतरे लगाएंगे ऑयल के और उसके बाद जमा करना है। आप अपना इंतशार देखेंगे और अपनी बीवी को ऐसा मुतमईन करेंगे कि शायद वो कभी मुतमईन ना हुई हो। तो दोस्तों, तो आज आते हैं अब नुस्खे की तरफ। इसका फ़ायदा मैं बता चुका हूँ आपको कि इतनी ज़बरदस्त चीज़ है कि शायद आपको किसी ने ना दी हो। लेकिन ना हम कोई फराटी हैं, ना ही हम कोई चीज़ सेल करते हैं, प्रोडक्ट है हमारी कोई हम बेचते भी नहीं हैं। हम सिर्फ आपको दिखा रहे हैं कि आप ऐसे तैयार करें। जो लोग हमसे दूर हैं, हमारे दवाखाने से दूर हैं, तो उनके लिए है, और बाकी बातें बाद में होंगी। और एक बात मैं और भी वाज़े करना चाह रहा हूँ कि कुछ मेरे दोस्त भाई मुझे कहते हैं कि हमें चीज़ चाहिए, परचेज़ हम करना चाहते हैं, तो मैं उनसे यही एक वाज़े करना चाहता हूँ कि मेरा कोई TCS अकाउंट नहीं है, ना ही हमारी कोई कंपनी है। और ये कंपनियों वाले जो है ना TCS अकाउंट खुलवाते हैं, वो अपनी प्रोडक्ट भेज देते हैं, TCS वाले उनसे पैसे वसूल करते हैं और फिर वो दवाई उनको देते हैं। ये हमारे में नहीं है। हम पे भरोसा आपने पहले किया था और अब भी कर रहे हैं कि हम आपको अच्छी चीज़ें दे रहे हैं। हमारी गारंटी, हमारी यही ज़ुबान और हमारा चैनल और हमारी ये टिप्स है। अगर कोई भाई हमसे मंगवाना चाह भी रहा है तो उसको हम पे भरोसा करना होगा, तब वो चीज़ हम भेजेंगे। भरोसा ये होगा कि पहले हम कुछ चीज़ें भिजवा चुके हैं, तो उनको 100 में से सिर्फ 30 लोगों ने रिसीव किया है, डिलीवर किया है, बाकी वापसी आ गई थी। तो मैं ये वाज़े कर रहा हूँ कि इस टाइम हम माज़रत के साथ कहता हूँ कि चाहे किसी को गुस्सा लगे या कुछ या फिर वो हमें दाद दें, कि इस चीज़ की हम भेजने से बिल्कुल गुरेज करते हैं। हाँ, उनको भेजते हैं जो बाई हैंड लेके जाए, या फिर पेमेंट पहले करे, उनको बाद में भेजेंगे अगर वो हम पे एतमाद करेगा। अगर एतमाद नहीं करेगा तो वो ख़ुद तैयार करे। अगर उनको बनाने का तरीका नहीं आ रहा तो मैं कॉल हर बंदे की रिसीव करता हूँ। मेरा नंबर आपके सामने है। वो लोग चैनल वाले हैं जो नंबर सामने नहीं देते, वो होते हैं फेक। हमारी हर चीज़ आपके सामने है और हर चीज़ आपको वाज़े करके हम दिखा रहे हैं। तो दोस्तों, आते हैं अब इन चीज़ों की तरफ। तो अब मैं चाहता हूँ कि ख़ुद ही तैयार कर लें, क्योंकि हमसे जो चीज़ बंदा लेता है तो उनको महंगी पड़ जाती है। TCS का ख़र्चा, उसके बाद जो उजरत होती है बनाने की, उसका ख़र्चा, तो उसको महंगी पड़ जाती है। लेकिन आज जो चीज़ बता रहा हूँ, इसके बाद आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप ऐसी तैयारी करेंगे। खैर, मैं आपका लंबा टाइम नहीं लेना चाहता। सौंफ है पहले नंबर पे, ये आपको शंगरफ नज़र आ रही है,
اس کا جو ہے نا طریقہ کار میں نے آپ کو آخر پہ سلائیڈ پہ دکھا رہا ہوں کہ ان کے اجزاء اور ایٹم کتنے، صرف میں ان کا تعارف کرا رہا ہوں۔ روغن بیر بہوٹی ہے، چربی شیر ہے، چربی ریچھ ہے، چربی مارسیا مطلب سانپ کی چربی، یہ اس طرح ملے گی، اس کو ضرور پیسنا ہے، بہت محنت کرنی پڑتی ہے۔ لونگ ہیں یہ طاقت کی۔ اب آتے ہیں ان کی طرف، برانڈی شراب، پہلے میں یہی چیز آپ کو دکھا چکا ہوں۔ آئرن کے کیپسول، پان کی جڑ، یہ چیزیں آپ نے خوب مکس کرنی ہے، خوب مکس کر کے ان کو پیسنا ہے، ان کو پیسنا ہے، ان تینوں چیزوں کو پیسنا ہے، باقی چربیاں ہیں اور کچھ ارک ہیں۔ تو آپ پیس کے اس کو، اگر آپ پہلے میں تیاری کی ہے، اگر آپ جلدی تیار کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اس کوری ہنڈیا میں ڈال کے اس کو پکانا ہے۔ آپ نے پکانا نہیں ہے بلکہ تھوڑا سا ہلکا گرم کرنا ہے، اوپر سے اس کی جو ہے نا پلیٹ ڈھانپ دیں تاکہ مکمل بند ہو جائے، اور ادھر ادھر آٹا لپیٹ دیں کہ بھاپ باہر نہ نکلے۔ یا پھر یوں بھی نہ کرنا چاہیں، صرف 15 منٹ کی آگ دینی، اگر یہ نہ کرنا چاہیں تو ایک بوتل میں ڈال دیں آپ، ایک بوتل میں ڈال دیں آپ، اور بوتل میں ڈال کے یہ چیزیں 4 دن کے لیے دھوپ میں رکھ دیں ٹوٹل۔ یہ دیکھیں نیچے چربی آئی ہوئی ہے، اور یہ سونف اور لونگ، اوپر آپ کو آئل نظر آ رہا ہوگا، جو چیزیں آپ کو اتنا آئل مہیا ہوگا، یہ نتھار لینا یا کسی کپڑے میں ڈال کے چھان لینا، یہ تیار شدہ پڑا ہے، تو آپ کسی بوتل میں 4 دن کے لیے رکھ سکتے ہیں۔ تو اس کی طریقہ کار میں آپ کو سمجھا چکا ہوں پہلے کہ اس طرح بنانا ہے، باقی آپ کو سلائیڈ پہ دکھا رہا ہوں، لیکن اس کی طاقت، اس کا انتشار آپ کو ایسا ملے گا کہ شاید آپ کبھی ایسی پاور 18 سال میں بھی نہ دیکھی ہو، چاہے آپ کی عمر جو بھی ہے، اور ٹائمنگ 40 منٹ سے کم نہ ہوگی، یہ میں گارنٹی دیتا ہوں اگر مجھ پہ اعتماد کرتے ہیں۔ تو دوستو یہ چیزیں تیار کریں، اس کی لگانے کا طریقہ کار میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جس دن جمع کرنا ہو، جس دن، یا ویسے بھی 5-7 دن لازمی یہ روزانہ کرنا ہے، پھر ایک دن چھوڑ کے ایک دن، ایک ہفتہ یوں کرنا ہے، پھر اس کے بعد آپ کا کورس مکمل ہے۔ اس کے بعد جس دن آپ نے جمع کرنے کا شوق ہو، صرف اس آئل کے جو تیار شدہ ہے، اس کو الگ شیشی میں آپ محفوظ کرنا ہے نتھار کے، اس سے نکال کے 2 قطرے یا 3 قطرے آپ نے لگانے ہیں نفس پہ، کیپ پہ بھی ساتھ لگانا ہے آپ نے۔ اس کے بعد آپ کو ایسی جوانی ملے گی نفس میں کہ شاید آپ لگا کے حیران ہوں گے، اور آپ بیوی کو مطمئن کر سکیں گے کہ آپ کی بیوی کتنا مطمئن ہوگی، اور وہ آپ کو کہے گی کہ یہ آپ نے کیا کیا۔ تو دوستو یہ چیز ضرور بنائیے گا اور یہ محفوظ کر لیجئے گا، تاکہ یہ ایک خوشحال گھرانے کی خوشی دینے کے لیے یہ بہت اور قیمتی اور نایاب چیز ہے۔ مہنگی ادویات سے یا کسی میڈیکل سٹور کی مہنگی چیزوں سے جو بعد میں سائیڈ افیکٹ ہوتی ہیں، ان سے بچیں اور اپنی یہ چیزیں استعمال کریں۔ تو یقیناً مجھے خوشی ہوگی کہ آپ یہ چیز استعمال کر رہے ہیں۔ تو میرا نمبر آپ کے سامنے، اگر آپ کو بنانے میں سمجھ نہیں آ رہی تو مجھے کال کر لیجئے گا، میں 24 گھنٹے آپ کی کال سنتا ہوں اور ہر وقت آپ کا تابع دار ہوں۔ تو میں آپ کی کال سنوں گا اور آپ کی ضرور ان چیزوں میں بنانے کی ہیلپ کروں گا۔ میرا واٹس ایپ نمبر بھی یہی ہے، سب کو یہی ہے۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔